अरे बहन, वैसे तो कुल मिलाकर सब खैरी हैं, लेकिन घर में जो बड़ी माँ है ना, उनसे बड़ी परेशान हूँ। अरे बहन, क्या बात हो गई? बड़ी माँ ने कौन सा नया मसला खड़ा कर दिया है? अरे बहन, अभी घर आकर खाने के लिए बैठी ही थी, इतने में बड़ी माँ ने आवाज लगा दी, मेरी दवाई तो ला कर दे दो। अरे बहन, अच्छा तो ऐसा लगता है आपकी माँ की तबीयत खराब है। हाँ बहन, वैसे तो कोई खास बात नहीं है, ये तो उनका रोज का मामला है। आए दिन कुछ न कुछ चलता ही रहता है, कभी खांसी, कभी नजला, कभी बुखार, कभी सर में दर्द वगैरह वगैरह। बस बहन, तबीयत आज सा गई है। अरे बहन, आपकी माँ है, आपकी माँ आपके बारे में इस तरह की बातें कर रही है। माँ बाप की खिदमत करने पर तो दोनों जहाँ की कामयाबी मुनहसर है। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह फरमान है कि माँ के कदमों के नीचे जन्नत है, इसलिए कि उनकी खिदमत से जी नहीं चुराना चाहिए। अरे बहन, हमारे ऊपर उस कदर एहसानात है जिनको शुमार नहीं किया जा सकता। अरे बहन, किस चीज के उनके एहसानात है? पूरे पौने 2 साल से परेशान हूँ, न रात को चैन से सो सकती हूँ, न दिन को सुकून है। कभी ये करो, कभी वो करो, कभी यहाँ आओ, कभी वहाँ जाओ। बहन, इस कदर परेशान हूँ, इस कदर परेशान हूँ कि अगर तुम मेरी जगह होती तो घर छोड़कर चली जाती। अरे बहन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसी परेशान हो? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अरे बहन, काफी देर से तुम्हारी बातचीत सुन रही थी, माफ करना, बर्दाश्त ना हो सका तो दरमियान में हाजिर हो गई हूँ। लेकिन बहन, तुम्हारी गुफ्तगू से मेरे दिल को बहुत तकलीफ पहुँची है। प्यारी बहन, आपको क्या तकलीफ पहुँच गई, जरा बोलो आप भी। अरे बहन, माँ के सिलसिले में जो आपकी सोच है वो सही नहीं है। अरे बहन, क्या सही नहीं है? आप वजाहत तो करें। अरे बहन, आपकी गुफ्तगू से लगता है कि माँ बाप आपके लिए बोझ है। हालांकि माँ बाप का अल्लाह ने वो मकाम व मर्तबा रखा है जिसकी शान में कुरान इरशाद फरमाता है, वक़ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि इहसाना इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तकुल लहुमा उफ़्फ़िन वला तन्हरहुमा वक़ुल लहुमा क़ौलन करीमा। जिसका तर्जमा यह है, और तेरे रब ने हुक्म कर दिया बजुज उसकी किसी की इबादत मत करो, तुम अपने माँ बाप के साथ हुस्न सलूक करो। अगर तेरे पास उनमें से एक या दोनों बुढ़ापा को पहुँच जाए तो कभी हाँ से हूँ मत करना, ना उनको झिड़कना, उनसे खूब अदब के साथ बातचीत करना। आई बहन, समझ में अल्लाह ने क्या फरमाया है, किसी भी हालत में उनसे कहने की भी इजाजत नहीं। लेकिन बहन, मैंने तो अपनी माँ की इतनी खिदमत की कि हक अदा कर दिया, अब हमारे ऊपर कोई हक बाकी नहीं है। अरे बहन, ये मुँह और मसूर की दाल जरा सोच कर बोलो। तुम कहते हो कि मैंने अपनी माँ का हक अदा करा दिया है। अरे बहन, ये सारी जिंदगी और जिंदगी का एक एक लम्हा भी हक में लगा दूंगी, तब भी हक तो बहुत दूर की बात है, हक की बू भी अदा नहीं कर सकते। क्यों बहन, कैसे नहीं कर सकते? अरे बहन, अच्छा जरा सुनिए। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक नौजवान आकर अर्ज करता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं एक सवाल करना चाहता हूँ, इजाजत हो तो अर्ज करो। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस नौजवान को इजाजत देते हैं, जरा ध्यान और तवज्जो से सुनिए वो क्या सवाल है और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस नौजवान को क्या जवाब देते हैं। वो नौजवान अर्ज करता है, अल्लाह का रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी माँ बहुत बूढ़ी और कमजोर थी, मैं उनकी खिदमत करता था। एक मर्तबा उनके दिल में हज बैतुल्लाह का शौक पैदा हुआ, लेकिन मैं इतनी कमजोर थी कि चल ही नहीं सकती। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने अपनी माँ को टोकरे में रखकर सर पर रखा और हज के लिए रवाना हो गए और इसी हालत में पूरा हज कराया। वो नौजवान अर्ज करता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मैं वापस आ रहा था, मेरी माँ ने मुझसे कहा कि मुझे हाजत पेश आ रही है। वो इतना ही किफायती गिलाजत निजात टोकरे से निकलकर मेरे मुंह और बदन पर फैल गई। मेरे आका जर्रा बराबर भी मैंने उसको बुरा नहीं समझा। उसके बाद मैं पूछना चाहती हूँ कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने अपनी माँ का हक अदा कर दिया है। उसका तस्वुर में है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछ रहा कि मैंने अपनी माँ का हक अदा कर दिया है। अरे बहन, जरा जल्दी बताओ, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको क्या जवाब दिया? अरे बहन, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि
علیہ وسلم نے فرمایا اے نوجوان حق ادا کرنے کی تو بہت دور کی بات ہے، بچے کی پیدائش کے وقت درد درجہ کی جو تکلیفیں ہوتی ہے اس پر پہلی چیخ نکلتی ہے، اس چیخ کا بھی تو نے حق ادا نہیں کیا۔ سنا آپ نے اپنی ماں کی پونے 2 سال خدمت کر لی، اس پر احسان جتا رہی ہو۔ ذرا اللہ سے ڈرو، ماں باپ کی عظمت کرو، مرتے دم تک ان کی خدمت کرو، اپنی سعادت جانو، ان کے لیے اللہ سے دعا مانگو۔ اے اللہ جس طرح انہوں نے بچپن میں مجھ پر مہربانی فرمائی ہے تجھے بھی میں ان پر مہربان فرمائے۔ بس کیجئے بہن، بس واقعی آپ نے میری آنکھیں کھول دی، میں تو والدین کے مقام اور ان کے مرتبہ سے بالکل ناآشنا تھی۔ اللہ تعالیٰ آپ دونوں کو جزائے خیر دے، دونوں جہاں میں آپ کو کامیابی سے ہمکنار فرمائیے۔ ارے بہن اب تو آپ کے سمجھ میں آ گیا نا ہے ماں کا کیا مقام اور کیا مرتبہ ہے، ہم کیا سلوک ان کے ساتھ کرتے ہیں۔ کتنے ہی نادان جیسے ہیں جو اپنی ماں کو بات بات پر گالیاں دیتے ہیں، کتنے ہی بد نصیب ایسے ہیں جو اپنی ماں پر ہاتھ اٹھاتے ہیں۔ ذرا یہ لوگ بھی سوچے کہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے تو ان سے بھی نہ کہو اور جگڑ کر بات کرو۔ خوب یاد رکھے کہ والدین ناراض ہو تو ان سے بڑی عبادت بھی اللہ کے نزدیک بیکار ہے۔ حضرت علقمہ رضی اللہ عنہ کا واقعہ ہمارے سامنے ہے، صحابی ہے، عبادت گزار ہے، لیکن ماں ناراض تھی، آخری وقت میں زبان سے کلمہ ادا نہیں ہو سکا، جیسے ہی ماں نے معاف کیا ان کی زبان سے کلمہ ادا ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ آج کے جوانوں کو ہدایت اور جذبہ پیدا فرمائے۔ پیاری بہن آپ نے بالکل سچ فرمایا، یہ حقیقت ہے کہ والدین کی رضامندی میں اللہ کی رضا ہے۔ میں نے بھی ایک حدیث پڑھی ہے جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رضا الرب فی رضا الوالد و سخط الرب فی سخط الوالد۔ اری بہن اب گھر جا کر اپنی ماں کی اتنی خدمت کرنا کہ ان کے دل سے تیرے لیے دعائیں نکل جائے، پھر انشاءاللہ دنیا اور آخرت دونوں سور ہو جائے گی۔ پیاری بہن میں اس مجمع میں وعدہ کرتی ہوں کہ ان باتوں پر عمل کروں گی اور یہی بات اپنی سہیلیوں کو بھی بتاؤں گی انشاءاللہ، اور گھر جا کر سب کو سناؤں گی۔ اری بہن اگر آج ایسا ہو جائے تو معاشرہ میں بڑا سکون پیدا ہو جائے۔ یہ باتیں آپ حضرات نے بہت غور سے سنی ہے، ہم سب کے لیے ہے۔ اگر کسی کا ماں باپ ناراض ہو تو گھر جا کر معافی کا طلب کرے اور مرتے دم تک ان کو خوش کرنے کی پوری کوشش کرے۔ پیاری بہن آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ماں باپ کو حقوق بتا کر مجھے اللہ کی ناراضگی سے بچا لیا، ورنہ میری دنیا اور آخرت دونوں تباہ ہو جاتی۔ اللہ آپ دونوں کو جزائے خیر سے نوازے، آمین۔ اچھا پھر ملاقات ہوگی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔